सियासी तंजीमें आइडेंटिटी पर चलती हैं, उनमें मेन जो एक होती है या रिलीजियस आइडेंटिटी है या आपकी एथनिक आइडेंटिटी है। लेकिन मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूं कि ये तमाम आइडेंटिटीज की बुनियाद, इनका फरोग, इनका सामने आना और इनका एक खतरनाक शक्ल इख्तियार करना, ये क्यों होता है? ये तब होता है जब लोगों के ग्रीवेंसेस हल नहीं होते, लोगों की शिकायतें और मसाइल नहीं हल होते, तो वो मैनिफेस्ट करते हैं आइडेंटिटी पॉलिटिक्स में। और इसीलिए इस कॉन्सेप्ट को, ये भी एक पॉलिटिकल थ्योरी है जिसको कैल्सिफिकेशन ऑफ ग्रीवेंसेस कहा गया है, कि जब ग्रीवेंसेस कैल्सिफाई होते हैं, हल नहीं होते बल्कि मजीद कंसोलिडेट होते हैं, तो उसके नतीजे में अफरा तफरी पैदा होती है, केओस पैदा होता है, जो कि पॉलिटिकल और डेमोक्रेटिक प्रोसेस के अगेंस्ट होता है। तो हैविंग सेड दिस, व्हाइल कंक्लूडिंग, मैं सिर्फ आखिरी जुमले में ये कहूंगा कि यस वी नीड लोकल गवर्नमेंट, वेरी पावरफुल लोकल गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस, प्लस कवर्ड विद कि उनके ऊपर जो सेकंड टियर है वो प्रोविंशियल डिवीजन हो, प्रोविंसेस तकसीम हो और नए सूबे बने, ताकि ओवरऑल स्ट्रक्चर को हम, और ये पैकेज डील होगी, उसमें सिर्फ सूबे बनने से या लोकल गवर्नमेंट को एम्पावर करने से मसला नहीं हल होगा, आपको ओवरऑल पैकेज। बहुत शुक्रिया कारा साहब, आपके 3 मिनट, और फिर मुस्तफा कमाल साहब से हम 3 मिनट उनकी तरफ जाएंगे। बहुत शुक्रिया। मैंने जब बात की लोकल गवर्नमेंट की, तो उससे मुराद ये कतन नहीं था कि सिर्फ फाइनेंशियल डेवोल्यूशन, तो मैंने तो उसके साथ ये भी बात की कि आप उसको आईनी तहफ़्फ़ुज़ दें, जिस तरह आपने कौमी और सूबाई असम्बलियों को दिया हुआ है, कि जो मुआशरी तरक्की करते हुए, सनती तरक्की करते हुए, साइंटिफिक एवोल्यूशन के तहत तश्कील पा जाते हैं, वो अपनी पुरानी मंजिलों से जान छुड़ा लेते हैं। और वो जो कदीम नेशनलिज्म का तस्वर था जिसमें हम हीरो को ढूंढ रहे होते हैं, आज भी हम मसीहा को ढूंढ रहे हैं, आज भी हम किसी इंडिविजुअल की तलाश में हैं। जमहूरियत किसी इंडिविजुअल की तलाश में नहीं होती, इसका असूल बेसिकली इंस्टीट्यूशन होते हैं, और इसमें रेडिकल नेशनलिज्म होता है। फिर उसको आप खड़े करते हैं साइंटिफिक बुनियादों पर। तो पहले अपने जो ढांचा मौजूद है उसको इस्तेमाल कीजिए, शुक्रिया। फिर देखिए कि वो फालतू हो गया, खराब हो गया, फिर उसको ठीक करना। बहुत शुक्रिया कारा साहब। मुस्तफा कमाल साहब की तरफ मैं आऊंगा और फिर मैं हारून रशीद साहब की तरफ जाऊंगा। अब मैं समझता हूं कि इस मुल्क को गवर्न करने की मजबूरी हो गई है, बट जो हमारी आउटकम है वो ये बता रहे हैं कि हम नहीं गवर्न कर पा रहे। आर्टिकल 140A जो ये कहता है कि पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड फाइनेंशियल पावर विल बी डेलीगेटेड टू द इलेक्टेड लोकल गवर्नमेंट। अब यहां पर 4 लाइनें लिखकर आर्टिकल 140A खामोश है, क्योंकि आइन में तशरीह हर वजीर आला उस 4 लाइनों की अलग कर रहा है। तो जरूरत है इस बात की पेश आई जो आप फरमा रहे हैं कि इसको आइनी प्रोटेक्शन दे दी जाए, कि अगर आप मुझे एनएफसी अवार्ड दे रहे हैं मेरे सूबे का, तो मेरा पीएफसी अवार्ड वहीं पर दे देना मुझे। अगर आप सूबा मेरे नाम पर, किसी डिस्ट्रिक्ट के नाम पर पैसे लेकर जा रहा है, तो उस डिस्ट्रिक्ट को डायरेक्ट वफाक से आप पीएफसी अवार्ड वहीं से दे दें। इसमें, इसके अंदर इसकी कोई शक्ल बन सकती है। तो मैं बिल्कुल इससे एग्री करता हूं, और जस्ट इस ऑगस्ट गैदरिंग के ये आईनी तरमीम ऑलरेडी जो है वो पड़ी हुई है, उस पर डिबेट कर लें, बात कर लें, और उसको कहीं ना कहीं से मुत्तफिका उसको कर लें। तो मैं इस गुफ्तगू पे ही बहुत मैं होपफुल हूं और मैं ऑप्टिमिस्टिक हूं। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया हारून रशीद साहब। अगर आप थोड़ा सा हमें इसमें एजुकेट कर सकें कि क्या ये वाकईतन ये पॉसिबल है, या मौजूदा जो आईनी ढांचा, कानूनी ढांचा, उसमें रह के क्या रिफॉर्म जो है वो की जा सकती है? आपने आगे देखना है कि मुल्क में अवाम की बेहतरी किस में है और अदारों की बेहतरी किस में है, पॉलिटिकल पार्टीज़ क्या कहती हैं, और ये कंसेंसस के साथ सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ मिल के ये डिसाइड करें और बैठें, मुल्क और कौम के मफाद में होगा कि हमें क्या करना चाहिए, क्या एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स होने चाहिए, और बेसिकली इसलिए होने चाहिए कि लोग फैसिलिटेट होंगे, और जो काम मुल्क और आवाम की बेहतरी में है वो ज़रूर होना चाहिए, और अगर लोग फैसिलिटेट होते हैं तो उनको फैसिलिटेट करना चाहिए। ये मेन काम जो है ये पार्लियामेंट का, कौमी असम्बली और सेनेट का है, कि उन लोगों जो कि इलेक्ट होके आते हैं पार्लियामेंट में, ये उनकी जिम्मेदारी है कि वो ये सारे काम देखें। शुक्रिया। मैं खुश आमदेद कहना चाहूँगा बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब को भी। हम आपसे एजुकेट होना चाह रहे हैं। ये बुनियादी तौर पे आर्टिकल 239 और 140A के तनाज़ुर में ये जो बहस इस वक्त छिड़ी है एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट की, उस पर हम आपसे एजुकेट होना चाह रहे हैं। आप लोकल गवर्नमेंट्स को एम्पावर करें। आप अगर सूबों को, जो इस वक्त हमारे सूबे हैं, पंजाब 12-13 करोड़ आबादी का सूबा है, उसको आप तोड़कर फर्ज करें 3 सूबे भी बना देती हैं, तो वो भी 4-4, 5-5 करोड़ की आबादी के सूबे होंगे। वो कौन से छोटे सूबे होंगे? मेरी नज़र में ये जो तमाम बहस है कि पंजाब के 3 कर दें, सिंध के 3 कर दें, खैबर पख्तूनख्वा के 3 कर दें, वो 3-3 सूबे भी बहुत बड़े सूबे होंगे। जो आपका मफरूज़ा है कि इस वक्त सूबा बहुत बड़ा है और अवाम और सूबे की हुकूमत के दरमियान बहुत फासला है, वो फासला काम नहीं होगा। तो अगर आपने लोकल गवर्नमेंट को एम्पावर करना है तो बात वहां से शुरू की जाए ना। देखिए, आइन में आर्टिकल 140A आया, इसका एक फॉर्म जो था वो 2002 में आ गया था, फिर 2010 में आया जब 18वीं तरमीम हुई। तो उस हवाले से हम बात कर सकते हैं कि 140A की जो जुबान है वो वेग है, वो जनरल है कि लोकल गवर्नमेंट्स होंगी और उनके पास एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी होगी, पॉलिटिकल अथॉरिटी होगी, फाइनेंशियल अथॉरिटी होगी, लेकिन उस अथॉरिटी को
واضح نہیں کیا گیا, اس کو اسپیسیفائی نہیں کیا گیا, وہ پھر چھوڑ دیا گیا صوبائی اسمبلی کے ہاتھ میں کہ صوبائی اسمبلی جو ہے قانون بنائے گی اور اس قانون میں بتائے گی کہ لوکل گورنمنٹ کو ہم نے کیا اختیار دینے. کوئی آئینی آپ نے تحفظ لوکل گورنمنٹ کو نہیں دیا سوائے اس کے کہ ایک جملہ لکھ دیا کہ دیر شیل بی لوکل گورنمنٹ, تو وہ تو چلے بنانی ہے آپ نے, لیکن اس کو آپ کیا طاقت دیتے ہیں وہ کلی طور پہ صوبائی اسمبلی کے ہاتھ میں رہ گئی بات. اور صوبائی اسمبلیوں نے یہی کیا, انہوں نے نہیں دی طاقتیں, انہوں نے پروونشل فائنانس کمیشن ایوارڈ بھی اس طرح نہیں جاری کیے, فائنانس کمیشن نہیں بنایا. تو جو کرنے والی بات ہے میری نظر میں وہ یہ ہے کہ آپ لوکل گورنمنٹس کی جو طاقت ہے اس کو آئین میں اسپیسیفائی کریں. بہت شکریہ سلمان اکرم راجہ صاحب. بیرسٹر صاحب کو کر لیں. ایڈمنسٹریٹو یونٹس کہہ لیں, صوبے کہہ لیں, اس ساری بات کا لب لباب یہ ہے کہ آلریڈی لسانیت کی بنیاد پہ نہیں, زبان یا لنگوسٹکس کی بنیاد پہ نہیں, یا دیگر رنگ نسل یا دیگر کسی کنسیڈریشن پہ نہیں, آئین پاکستان کے اندر ایسا میکینزم سیٹ کیا جائے واضح طور پہ, جس طرح مثالیں دی سلمان اکرم راجہ صاحب نے اور دیگر پارٹیسپینٹس نے بھی, کہ آپ جو فائنینشیل امپاورمنٹ ہے اس کو یقینی بنائیں ڈسٹرکٹ کی لیول تک. میں صرف اس سیشن کو اگر کنکلوڈ کر سکوں تو یقینی طور پہ صبح سے جو گفتگو چل رہی ہے, اگر مجھے ایک اس میں کامن تھریڈ نظر آ رہا ہے تو وہ کامن تھریڈ افیکٹو لوکل گورنمنٹ کا نظر آ رہا ہے, اور اس کے ساتھ مجھے یہ خطرہ بھی نظر آ رہا ہے کہ اگر آپ لوکل گورنمنٹ کو انیبل نہیں کرتے اور لوکل گورنمنٹ کو افیکٹو نہیں بناتے تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کو کوئی اور طریقہ جو ہے وہ کوئی قانونی کوئی آئینی طریقہ جو ہے وہ ڈھونڈنا ہوگا, یا اس میں کوئی کہیں نہ کہیں پہ کوئی امینڈمنٹ کی جو کنسنسس ہے اس پہ بات کرنا پڑے گی. ہم صبح سے جو بات کر رہے ہیں وہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس پہ ہے. ایڈمنسٹریٹو یونٹس کیا ان کی مزید ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنانے کی ضرورت ہے, اگر ہے تو کیسے ممکن ہوگا, وہ آپ نے ابھی پچھلے سیشن میں سنا جس میں ہم اس کی کانسٹیٹیوشنل اور لیگل پروویژنس کو ڈسکس کر رہے تھے. اس سے پہلے ہم نے یہ بھی ڈسکس کیا کہ اگر ضرورت ہے تو اس کے لیے پیسے کہاں سے آئیں گے. اس کے لیے ہمارا ایک جو ہے جو ماہر معیشت ہیں ڈاکٹر خاقان نجیب تھے, ڈاکٹر فرق سلیم صاحب تھے, محمد مالک صاحب تھے, رانا احسان افضل تھے. ہم ان سے جاننے کی کوشش کر رہے تھے کہ اس کی جو اکنامک امپلیکیشنز ہیں وہ کیا ہیں. اور صبح ہم بات کر رہے تھے اس جب ہم نے آغاز کیا ایڈمنسٹریٹو اور گورننس ضروریات کیا ہیں جس کی وجہ سے شاید ہمیں نئے صوبے جو ہیں وہ بنانے کی بات چیت شروع کرنا پڑ رہی ہے, یا لوکل گورنمنٹ کو اسٹرانگ کرنے کی بات کرنا پڑ رہی ہے. تو اس میں محترمہ آسیہ اسحاق صاحبہ ممبر نیشنل اسمبلی جو ہیں وہ موجود تھی. اس میں بیرسٹر دانیال چودھری جو ہیں انہوں نے ہمیں جوائن کیا, اور اس کے علاوہ میاں عامر صاحب اس سیشن میں تھے. تو ایکسپرٹس اس پہ اپنی بات کر رہے تھے. ہم اب تھوڑا سا جو پولیٹیکل پارٹیز کے ریپرزینٹیٹیوز ہیں اور جو ہمارے پاس اس میں انڈیپینڈنٹ جو پولیٹیکل اکانومی ایکسپرٹس ہیں ان کو بٹھا کے ذرا ان سے بات کرنے کی کوشش کریں کہ اس کا وے فارورڈ جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے. اگر آپ کی اجازت ہو تو میں میاں عامر صاحب آپ سے گفتگو کا جو ہے وہ شروع کرنا چاہ رہا ہوں, کیونکہ آپ نے پہلے سیشن میں کچھ چیزوں کا آغاز کیا تھا. میں چاہ رہا ہوں کہ اسی گفتگو کو اگر آپ اینڈ پہ لے کے آئیں تاکہ جو ہمارے باقی کیا ملک میں نئے انتظامی یونٹس قائم ہونے چاہیے, اسی حوالے سے ایس ڈی پی آئی کے زیر اہتمام مباحثے کا انعقاد کیا گیا. ماہرین اپنی رائے سے آگاہ کر رہے تھے. کچھ کا کہنا تھا کہ نئے انتظامی یونٹس بننے سے براہ راست عوام کو فائدہ ہوگا. آبادی کے لحاظ سے نئے انتظامی یونٹس بننے چاہیے. عوامی مسائل کے حل کے لیے مضبوط بلدیاتی نظام ہونا چاہیے. نئے صوبوں کی ضرورت ہے, بننے چاہیے. نئے صوبوں پر اتفاق رائے کے لیے کمیشن بنایا جائے, یہ بیرسٹر سیف کا کہنا تھا. آپ کو اس حوالے سے بتاتے چلے کہ مصطفیٰ کمال نے کہا, انہوں نے اپنی رائے دی. انہوں نے کہا کہ صوبوں سے نچلی سطح پر فنڈز کی منتقلی کا کوئی نظام نہیں. وسائل سے محروم طبقہ ریاست سے ناراض ہو رہا ہے. صوبوں سے متعلق آئینی ترمیم پہلے سے موجود ہے. قمر زمان کائرہ نے بھی اپنی رائے دی. ان کا کہنا تھا کہ نئے صوبے بننے چاہیے. موجودہ صوبے صحیح طرح نظام نہیں چلا رہے. کوئی جماعت اختیارات نچلی سطح پر نہیں لانا چاہتی, ایسا ان کا کہنا تھا. تو ایس ڈی پی آئی کے زیر اہتمام مباحثے کا انعقاد کیا گیا, اور مباحثے کا جو موضوع رکھا گیا وہ یہ کہ کیا ملک میں نئے انتظامی یونٹس قائم ہونے چاہیے. اس حوالے سے مقررین اپنی رائے سے آگاہ کر رہے تھے.